रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब लोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है। जी आज दो अहम डेवलपमेंट्स हैं जिन पे हमने बात करनी है। एक तो मिलिट्री कोर्ट्स का मामला है, यानी सानिया 9 मई के जो शरपसंद अनासर हैं उनका जो फौजी अदालतों में ट्रायल होना है उसके से जुड़ा हुआ एक अहम मामला जिसकी सुप्रीम कोर्ट में समातें हो रही हैं। लेकिन आज जो है वो ये मामला यूँ समझ सकते हैं कि खटाई में पड़ चुका है। गैर मुय्यना मुद्दत तक के लिए समात मुलतवी कर दी गई है। तो ये भी हम आपसे डिस्कस करेंगे, लेकिन इसके साथ साथ एक अहम डेवलपमेंट जो सबसे बड़ी डेवलपमेंट है वो पहले मैं आपसे शेयर करता हूँ। वो डेवलपमेंट ये है कि सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस मज़ाहिर नकवी ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को खत लिखकर जो है वो इन खदशात का इजहार किया है कि उनके साथ मुनसिफाना सलूक नहीं होगा। ये बड़ा एक जो है वो एक बड़ी डेवलपमेंट है कि सुप्रीम कोर्ट के जज जो हैं वो इस खदशे का इजहार कर रहे हैं कि मुझे इंसाफ नहीं मिलेगा। अब इंसाफ उसको किसने देना है, क्या उनको इंसाफ चाहिए, ये आप शायद समझना चाह रहे होंगे, तो मैं इसको थोड़ा सा एलोब्रेट कर देता हूँ। हुआ कुछ यूँ है कि जस्टिस मज़ाहिर नकवी के ख़िलाफ़ सुप्रीम जुडिशल कौंसल में एक रेफरेंस ज़ेर समात है। रेफरेंस मतलब मैं रेफरेंस कह रहा हूँ, इसको रेफरेंस बोलते हैं, लेकिन अगर हम शिकायत का लफ्ज़ यूज़ करें, शिकायत करें कि मज़ाहिर नकवी के ख़िलाफ़ मुतअद्दिद प्राइवेट शिकायत जो हैं वो सुप्रीम जुडिशल कौंसल में की गई हैं, और उन शिकायत का लुबे लुबाब जो ये है कि जस्टिस मज़ाहिर नकवी बतौर जज जो है ये अपने ओहदे और अपने जो है उसके लायक नहीं है, इस मनसब के लायक नहीं है। वजह यह है कि जस्टिस मज़ाहिर नकवी के ऊपर बराह रास्त करप्शन के जो हैं वो इल्ज़ामात हैं, बराह रास्त करप्शन के इल्ज़ामात हैं कि उन्होंने करप्शन की, उन्होंने जो है वो अपने बेटों को जो है वो सारा एक किस्म का ठेका दिया कि जी आपको निज़ाम इंसाफ में अगर आपको अपने हक़ में फ़ैसला चाहिए तो हम हाजिर हैं। लाहौर हाई कोर्ट में उसके दोनों बेटे वकील हैं, प्रैक्टिस करते हैं, और वो जिस भी पार्टी को अपने हक़ में फ़ैसला करवाना हो, चाहे लाहौर हाई कोर्ट में चाहे सुप्रीम हाई कोर्ट में, उनसे भाई वो डील करते हैं। ये मुबैना तौर पर ये इल्ज़ामात लगाए गए हैं, तो भाई वो डील करते हैं और फिर उसके बाद अपने वालिद को बताते हैं, और फिर उनके वालिद जो है वो पूरे मामलात को देखते हैं। लाहौर हाई कोर्ट में भी उस पार्टी को जो है वो उस पार्टी के हक़ में फ़ैसला करा के देते हैं, और सुप्रीम कोर्ट में भी अगर मामला आए तो यहाँ पे भी वो या तो ख़ुद उस बेंच में शामिल होते हैं या फिर दूसरे जजेस को कह के ला के वो जो है जिसको फेवर देना चाहते हैं, जिससे पैसे इसके बेटों ने बटोरे होते हैं, उसके हक़ में फ़ैसले हो जाते हैं। और ये बहुत सारी चीज़ें जो हैं ये गर्दिश कर रही हैं। और यहाँ तक कि अगर आपको पता हो कि शाहरुख जतोई का बड़ा मेन केस सिंध का जो है वो आपके सामने रहा, तो उसमें शाहरुख जतोई जो है वो बरी हो गया। और वो बरी कैसे हुआ, दोस्त लोग यहाँ तक बताते हैं कि डिफेंस लाहौर के अंदर DHA में उनका एक जतोई हाउस था, वो भी मज़ाहिर नकवी के पास आया, तो इस वजह से वो तो आथर जज भी खुद मज़ाहिर नकवी है उस फैसले का। तो यूँ बहुत सारी चीज़ें हैं जो इन शिकायत की गई हैं, और उसमें उनके इनकम टैक्स, उनके आमदनी और किस तरीके से अरबों के रुपए उन्होंने बना लिए हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो सुप्रीम जुडिशल कौंसल में शिकायत ज़ेर समात हैं। तो अब उन शिकायत से मुतल्लिक जो है मामला कुछ यूँ है कि जस्टिस सरदार तारिक मसूद जो सुप्रीम जुडिशल कौंसल के एक रुकन हैं, उनको इन शिकायत को फॉरवर्ड करके उनकी राय तलब की गई। तो वो राय 15 दिन में भाई देनी होती है, तो 15 दिन में उन्होंने राय नहीं दी और 60 से ऊपर दिन गुजर चुके हैं। तो भाई उनका राय ना देने से उनकी बदनीयती ज़ाहिर है। वो गर्मियों की छुट्टियों पे तो चले गए हैं, लेकिन आइनी काम उन्होंने नहीं किया। भाई अगर वो राय दे देते तो मामला जो है वो सामने आ जाते, लेकिन अब वो इस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल रिटायर हो जाएँ, मामला काजी फैज़ ईसा चीफ जस्टिस हूँ, जब वो अमूर संभाल लेंगे, सुप्रीम जुडिशल कौंसल के वो चेयरमैन हो जाएंगे, तो उसके बाद उनका ये कहना है कि मुझे फिर इस मामले से जो है वो निकाल दिया जाएगा, और सुप्रीम कोर्ट से भी निकाल दिया जाएगा, मेरे साथ इंसाफ नहीं होगा, मुझे जजी से निकाल दिया जाएगा। ये इस टाइप के खदशात का इजहार किया गया अपने जस्टिस मज़ाहिर नकवी से मुतल्लिक। और ये मज़ाहिर नकवी वही हैं कि जिनके बारे में ओवरऑल एक तासुर चला था, एक पोलिटिकली तासुर भी दिया गया था कि ये ट्रकों वाली सरकार के नाम से मशहूर हुए थे। वो फवाद चौधरी का एक ऑडियो आया था इनके साथ, और
باقی وہ محمد خان بھٹی والا ایپیسوڈ بھی آپ کے سامنے ہے، پرویز الہی والا، اور یہ ساری چیزیں تو اس میں مظاہر نقوی بار بار گردش کر رہے ہیں، بار بار سامنے آتے ہیں، تو یہ سارے معاملات جو ہیں اس پہ پھر یہ ریفرنس اور پھر اب وہ اپنے خدشات کا اظہار کر رہے ہیں. ٹھیک، اب اس کے ساتھ ساتھ آپ آتے ہیں ملٹری کورٹس کے معاملے پہ. ملٹری کورٹس والا معاملہ میں آپ کو بتاؤں کہ غیر معینہ مدت تک کے لیے ملتوی ہو گیا ہے. اب اس کی سماعت ویسے بندیال صاحب نے کہا ہو سکتا ہے 2 ہفتے بعد لگے، لیکن انہوں نے کہا میں شور نہیں ہوں کہ اب اس کی سماعت کب لگے گی. انہوں نے کہا کہ ہمارے کچھ ججز چھٹیوں پہ جا رہے ہیں، میں ان کو قائل کرتا رہا ہوں کہ نہیں یہ معاملہ اہم ہے، اس کو ہم جو ہے وہ سن کے جو ہے وہ آپ کریں، لیکن انہوں نے کہا کہ وہ ججز جو ہیں وہ اب چھٹیوں پہ جا رہے ہیں تو اس وجہ سے وہ اویلیبل نہیں ہے. تو جب وہ اویلیبل نہیں ہے تو بینچ پورا نہیں ہوگا، تو جب بینچ نہیں ہوگا تو معاملہ ہم کیسے سماعت کر سکتے ہیں. تو یوں 4 ہفتوں کے لیے غیر معینہ مدت، 4 ہفتے بھی نہیں یعنی غیر معینہ مدت تک کے لیے ملتوی ہو گیا. لیکن آج اس کیس کے اندر ایک اور اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. وہ ڈیولپمنٹ یہ بتاؤں کہ اٹارنی جنرل اعتزاز احسن جو اس ٹائم عمران خان کی ہمنوائی کر رہے ہیں اور ان کے وکیل بھی ہیں اور ان کی جو ہے وہ فیسیلیٹیشن کے لیے براہ راست سپریم کورٹ میں آئے ہوئے ہیں، انہوں نے آج چیف جسٹس کو کہا کہ آرمی ایکٹ میں جو ترمیم کی گئی ہیں وہ بڑی اندوہناک ہیں، بنیادی انسانی حقوق اس سے معطل ہو جائیں گے، اور اس میں بہت زیادہ اختیارات دے دیے گئے ہیں سول ایجنسیوں کو، ملٹری ایجنسیوں کو، اور وہ کسی کو اٹھا بھی سکتی ہیں. تو یہ براہ راست بنیادی انسانی حقوق کے اوپر جو ہے وہ ڈکیٹی ماری گئی ہے. تو اس پہ عدالت از خود نوٹس لے. تو چیف جسٹس نے کہا کہ میں از خود نوٹس نہیں لے سکتا، لارجر بینچ کا فیصلہ ہے کہ چیف جسٹس صاحب اکیلا نوٹس نہیں لے سکتا. تو اسی وجہ سے انہوں نے کہا کہ اب اپنا منیب اختر کوشش کرتے رہے، لیکن چیف جسٹس اپنا عمر عطا بندیال نے تو انکار کر دیا. انہوں نے کہا مجھ سے نہیں ہوتا، میں نہیں لے سکتا. ٹھیک، تو یہ سب کی ہوئی آج اعتزاز احسن کو. اور پھر اعتزاز احسن نے ایک اور بات کی کہ یہ جو کہا جا رہا ہے کہ ثانیہ 9 مئی میں شرپسند عناصر اور یہ وہ، اگر کچھ ان میں حقیقت ہوتی تو فوج نے گولی کیوں نہیں چلائی، فوج ان کو مار دیتی، گولی چلا دیتی. تو اس پہ اٹارنی جنرل نے کہا کہ یہ اعتزاز احسن صاحب کیسی بات کر رہے ہیں، میں مانتا ہوں فوج کو ٹریننگ کی گولی چلانے کی ہوتی ہے، لیکن یہ پاکستان کے لوگ تھے، پاکستان کے شہری تھے، اس وجہ سے انہوں نے ریسٹرین کا مظاہرہ کیا کہ معاملات خراب نہ ہوں. انہوں نے الجھاؤ کی بجائے سلجھاؤ کی پالیسی اختیار کی، تو اسی وجہ سے انہوں نے گولی نہیں چلائی، باوجود اس کے کہ ان کو ٹریننگ ہے ڈائریکٹ شوٹ کر دو، لیکن انہوں نے شوٹ نہیں کیا. تو اس پہ چیف جسٹس کو پھر احساس ہوا، تو انہوں نے کہا کہ فوج نے تو بڑا اچھا قدم کیا ہے، بڑا احسن وہ کیا. انہوں نے کہا آپ کیا چاہتے ہیں کہ فوج، اعتزاز احسن مخاطب کر کے کہا آپ کیا چاہتے ہیں کہ فوج غیرانی اقدام کرے. پھر اس کے ساتھ اعتزاز احسن نے اور پھر باتیں کی کہ جی وہ اسمبلی ختم ہو رہی ہے، مدت حکومت ختم ہو رہی ہے، لیکن یہ الیکشن نہیں کرا رہے، اس کو نئی مردم شماری سے جوڑ رہے ہیں، یہ سارے معاملے پھر سپریم کورٹ میں آئیں گے تو آپ کو ان کو دیکھنا چاہیے. انہوں نے کہا جب آئیں گے تو دیکھ لیں گے، ابھی آپ کو کیا پڑی ہے، ابھی ہوا میں چیزیں ہیں تو ہم کیوں ان پہ جو ہے اپنے وہ کریں، جب ہمارے پاس چیزیں آئیں گی تو دیکھیں گے. اور یوں اٹارنی جنرل نے بھی آج بڑی ناک آؤٹ کر دیا اعتزاز احسن اور لطیف کھوسہ کو، اور یوں پھر سماعت جو ہے وہ ججز کی ان اویلیبلٹی کی وجہ سے سماعت غیر معینہ مدت تک کے لیے ملتوی ہوئی ہے. تو یہ اہم ڈیولپمنٹ سی میں نے کہا آپ تک شیئر کروں. برحال جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ، ملتے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ.